बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़। मैं हूँ अरूबा खान और मैं हूँ महाविश निसार। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। आपको बताएं कि कोरोना फंड के इस्तेमाल में संगीन बेकायदगियों के हवाले से ऑडिटर जनरल ने रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसके मुताबिक सप्लायर्स को गारंटी के बगैर पेश की रकूम अदा की गई, जबकि बड़े इल्ज़ामात में नैब को अखराजात की तफसील ना देना और टैक्स की कटौती ना करना शामिल है। मुतअद्दिद ख़ानदानों में मियाँ और बीवी दोनों को रकम की अदायगी की गई। ऑडिटर जनरल रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें बड़े इंकशाफात हुए। कोरोना फंड में बेकायदगियों के हवाले से ऑडिटर जनरल ने रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसके मुताबिक सप्लायर्स को गारंटी के बगैर पेशगी रकूम अदा की गई, जबकि बड़े इल्ज़ामात में नैब को अखराजात की तफसील ना देना और टैक्स की कटौती ना करना शामिल है। मुतअद्दिद ख़ानदानों में मियाँ और बीवी दोनों को रकम की अदायगी की गई। ऑडिटर जनरल रिपोर्ट में अहम इंकशाफात हुए हैं। आपको बता रहे हैं, जारी बायोमेट्रिक तस्दीक के जरिए भी रकूम जारी हुई है। ऑडिटर जनरल रिपोर्ट में ये सामने आया है, सरकारी मुलाजमीन को भी फंड्स से हिस्सा दिया गया, जबकि अहम मालूमात के मुताबिक मुतअद्दिद ख़ानदानों में मियाँ और बीवी दोनों को ही रकम की अदायगी की गई। कोरोना फंड के इस्तेमाल में संगीन बेकायदगियों के हवाले से ऑडिटर जनरल रिपोर्ट का मज़ीद अहवाल जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे इकराम होती से। इकराम होती, आगाह कीजिएगा, ऑडिटर जनरल रिपोर्ट सामने आने के बाद और इंकशाफात सामने आने के बाद क्या कार्रवाई की गई? जी, कार्रवाई तो अभी होगी, लेकिन रिपोर्ट आ गई। अब इस रिपोर्ट पे इसको सारे जो फैक्ट्स हैं इनकी तहकीक की जाएगी कि क्या वाकई ऐसा हुआ। लेकिन जो बड़े इल्जामात हैं उनमें ये इल्जामात हैं कि जो रकम तकसीम की गई वो बहुत ही गलत तरीके से तकसीम की गई। यहाँ तक कि नैब को भी नहीं बताया गया कि हम क्या रकम खरीद कर रहे हैं, और जो रकम खरीदने के लिए इस्तेमाल हो रही है सर्विसेज की और गुड्स, तो वो रकम कैसे रिकॉर्ड उसका रखा जा रहा है। तो इस ऑडिट की रिपोर्ट में ये है कि रिकॉर्ड भी नहीं रखा गया। अच्छा, टैक्स भी नहीं काटा गया उन लोगों से जिन्होंने माल सप्लाई किया, और उसको गारंटी भी नहीं ली गई उनसे कि ये माल सप्लाई करेगा वो। ये जो कानून की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जियां हैं, इस तरह की रिपोर्ट माजी में कभी किसी के बारे में नहीं आई। बड़े इल्जामात में जो हैं उनमें यूटिलिटी स्टोर पर गैर कानूनी तौर पर फ्लोर मिलों को आटे की सप्लाई का ठेका देने का इल्जाम भी शामिल है। गैर जरूरी माल और खिदमत की खरीद और उसका रिकॉर्ड न रखने का इल्जाम भी शामिल है। एक ही खानदान में मियाँ और बीवी दोनों को फंड्स में से अदायगी कर दी गई, ये भी शामिल है। जो पेंशनर थे, इंश्योरेंस रखने वाले अफराद थे, टैक्स गुजार थे और इवन सरकारी मुलाजिमीन, उनको भी कोरोना फंड से पैसे दे दिए गए। हालांकि ये मना किया गया था कि सिर्फ उन लोगों को देने जिनकी इनकम कोई नहीं है। जाली बायोमेट्रिक की तस्दीक के जरिए भी रकूम की जारी की गई। जो गैर मुतल्लिका अजला हैं वहां भी जाकर रकूम जारी कर दी गई, यानी जहां कोरोना का इतनी इंटेंसिटी नहीं थी और वहां पे ये कहा भी नहीं था कि यहाँ पे अपने फंड तकसीम करने हैं, वहां भी फंड तकसीम कर दिए गए। ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट के क्राइम का सबसे बड़ी पिक्चर है जो ऑडिट रिपोर्ट में सामने आई है। ऑडिट रिपोर्ट सामने आई है, इंकशाफात हुए हैं। इकराम होती तफसीलन अहवाल बता रहे थे, शुक्रिया। और आगे बढ़ते हुए अहम खबर यह है कि पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स में कमान की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। नए कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद ने कमान संभाल ली। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल नौमान महमूद ने कमान नए कोर कमांडर के सपुर्द की। पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स में कमान की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई है। नए कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद ने कमान संभाल ली। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल नौमान महमूद ने कमान नए कोर कमांडर के सपुर्द कर दी है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का लीक होने वाले मुबैना ऑडियो पर रद्द-ए-अमल आ गया है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने मुबैना ऑडियो में अपनी आवाज़ की तरदीद कर दी है। कहते हैं उन्होंने भी ऑडियो सुनी, ये मनगढ़ंत टेप है। मार्केट में इस तरह की चीज़ें उनके खिलाफ लाई जा रही हैं, लेकिन अल्लाह देख रहा है। और दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ कहते हैं कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के ऑडियो क्लिप से ये साबित होता है कि किस तरह मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज को निशाना बनाया गया। मुबैना ऑडियो के मंजर आम पर आने के बाद शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज को सियासी अमल से दूर रखने के लिए स्कीम बनाई गई। अब वक्त आ गया है कि गलतियों को दुरुस्त किया जाए, क्योंकि कौम इंसाफ की मुंतज़िर है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर कहते हैं अपोजिशन ने जाली ऑडियो निकाली। अपोजिशन के पास कोई मुसद्दका चीज़ है तो अदालत में लाएं।
اپوزیشن عدالتی کیسز میں بہانے لگاتی ہے. ہماری عدالتوں میں کیسوں کا فیصلہ آنے میں وقت لگتا ہے. عدالت کا فیصلہ آئے تو پھر ان کی چیخیں نکلتی ہیں. حسان خاور کا اپنی نیوز کانفرنس میں مزید کیا کہنا تھا، آپ بھی دیکھیے. اور رول آف لا کے نام پر جو کانفرنس کی گئی، جس پہ نیب جو ہمارے ملک کا احتساب کرنے والا ادارہ ہے، یہ گورننس کے فیلئر کا باعث ہے اور شاید اس کی کارکردگی میں کمی ہے. آپ قانون کی ترامیم کا استعمال دھمکیوں کے لیے کرتے ہیں. آج جب قانون کا پہیہ گردش میں ہے اور ہل رہا ہے تو آپ کہتے ہیں اس نے گورننس کو فیل کر دیا. جب آپ کو پیشیوں کا موقع ملے، جب آپ کو عدالت طلب کرے تو آپ کیسوں کو طوالت دیتے ہیں، اور عدالتیں جب آپ کو وقت دیتی ہیں کہ آپ اپنے سوالوں کا جواب دیں تو آپ یہ الزام لگاتے ہیں کہ اس ملک میں کیسوں کا فیصلہ نہیں ہوتا. اگر ثبوت ہے تو ثابت کرو. IMF نے پاکستان کو قرض کی نئی قسط دینے کے لیے کڑی شرائط عائد کر دی ہیں. حکومت کو مہنگائی، روپے کی گرتی قدر اور FBR محصولات کے معاملات پر مشکلات کا سامنا ہوگا. عالمی مالیاتی ادارے کو جائزہ رپورٹ میں منفی اور مثبت پہلو پیش کیے گئے. اسلام آباد سے تیار کردہ رپورٹ دیکھیے. IMF نے قرضے کی قسط کے اجرا پر جائزہ ٹیم کی سفارشات کے ساتھ کڑی شرائط اور وارننگ بھی جاری کر دی. پاکستان میں 45 روز جاری رہنے والے جائزہ میں IMF بورڈ کو منفی اور مثبت پہلو پیش کیے گئے. اقتصادی مشکلات کا جائزہ FATF شرائط پر عمل درآمد کے پس منظر میں کیا گیا. جائزہ رپورٹ مانیٹرنگ کے نتیجے میں سامنے آنے والے ڈیٹا کی بنیاد پر مکمل کی گئی. مہنگائی، روپے کی گرتی قدر اور FBR محصولات کے معاملات پر مشکلات جاری رہنے کا عندیہ بھی دیا گیا. جائزہ رپورٹ کے مطابق معاشی نمو 4% تک پہنچنے کا انتظار 2022 تک کرنا ہوگا. روپے کی قدر بارے IMF شرائط پر عمل درآمد جاری رکھنا ہوگا. مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے دستیاب ذرائع اور اقدامات کا سہارا لینا ہوگا. جائزہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ جزوی طور پر شرائط پورا کرنے کا عمل مستحسن نہیں. FATF کی شرائط پر اب تک کا عمل درآمد قابل تعریف ہے. پاور پرچیز ایگریمنٹ کے تحت رقوم کا اجرا بہتر اقدام ہے. IMF کی شرائط بر وقت پورا کرنے سے مسائل حل ہوں گے. اکرام ہوتی، 92 نیوز، اسلام آباد. لندن کی آکسفورڈ اسٹریٹ میں کرسمس سے پہلے جعلی اور غیر معیاری اشیاء کی فروخت پر جرمانے اور ملحقہ سڑکوں پر 11,000 اشیاء اور 2500 غیر قانونی کاروبار بند کر دیے گئے ہیں. یہ بڑی کارروائی ٹریڈنگ سٹینڈرڈ آفیسرز نے کی ہے. ٹریڈنگ سٹینڈرڈ کنٹرول آفیسر نے انتباہ جاری کیا ہے کہ شہری غیر معیاری چیزیں ہرگز نہ خریدیں. رپورٹ کر رہے ہیں وسیم کاظمی. لندن میں کرسمس کے رنگ شروع ہوتے ہی سڑکوں پر روزمرہ استعمال کی غیر معیاری اور تحفے تحائف دینے والی اشیاء بکنے لگیں. معروف شاپنگ مقام آکسفورڈ اسٹریٹ اور ملحقہ بازاروں میں غیر قانونی اور غیر معیاری اشیاء کی روک تھام کے لیے ٹریڈنگ سٹینڈرڈ آفیسرز میدان میں آ گئے. متعدد دکانوں اور سڑک پر ٹریڈ کرنے والے افراد کو جرمانے کیے گئے اور اشیاء کو قبضے میں لے لیا گیا. سٹی ویسٹ منسٹر کونسل کے ہیڈ ڈائریکٹر کا کہنا تھا کہ خریداروں کو خیال رکھنا ہوگا کہ وہ غیر معیاری چیزوں کی خریداری نہ کریں اور نشاندہی کریں تاکہ ان غیر قانونی تاجروں کو بازار سے طلب کیا جا سکے. آکسفورڈ اسٹریٹ اور متعدد سویٹ شاپ سے 11,000 کی تعداد میں مختلف اشیاء خوردونوش اور ملبوسات سمیت دیگر تحفے تحائف والی پروڈکٹس بند کر دی گئیں. لندن انتظامیہ کی جانب سے خریداروں کو خبردار کر کے غیر قانونی طور پر اشیاء فروخت کرنے والے تاجروں کو وارننگ دے دی گئی کہ وہ کرسمس اور نئے سال کی خوشیوں میں جعل سازی اور معیار سے گراوٹ پر کنٹرول کریں. وسیم کاظمی، 92 نیوز، لندن. آئرلینڈ کی سرحد پر بریگزٹ کے حوالے سے درجنوں شہریوں نے مظاہرہ کیا، جن کا مطالبہ تھا کہ برطانوی حکومت بریگزٹ ڈیل میں ہنگامی شق آرٹیکل 16 کو متحرک نہ کرے. اس شق کے مطابق برطانیہ سے شمالی آئرلینڈ اشیاء کی نقل و حرکت کو ضرورت پڑنے پر خصوصی طور پر چیک کیا جا سکے گا. اس شق کے خلاف سرحد کے 5 مقامات پر احتجاج کیا گیا. وسیم قاسمی کی رپورٹ. جمہوریہ آئرلینڈ اور شمالی آئرلینڈ کی سرحدیں مظاہروں کا گڑھ بن گئیں. 1 نہیں 2 نہیں 5 مختلف مقامات پر شہریوں نے برطانوی حکومت کی بریگزٹ ڈیل کے کچھ حصوں پر احتجاج کیا. مظاہرین نے بریگزٹ ڈیل میں موجود آرٹیکل 16 کے خلاف آواز بلند کی، جس کے مطابق برطانیہ سے شمالی آئرلینڈ اشیاء کی نقل و حرکت کو ضرورت پڑنے پر خصوصی طور پر چیک کیا جا سکے گا. فریقین ہنگامی بنیادوں پر معاہدے کو معطل بھی کر سکیں گے. مظاہرین نے برطانوی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ معاہدے کے
اندر اس شک کو شامل نہ کرے، اس سے باہمی امن متاثر ہو سکتا ہے۔ یورپ ان کا موقف تسلیم کر رہا ہے لیکن برطانیہ موقف تسلیم کرنے سے انکاری ہے۔ We are asking the EU to stand firm. Yes, they've been flexible, but if the British government trigger Article 16 and proceed down that road, we want to see the EU get tough, put economic sanctions in place to say, you signed an international agreement with us and we expect you to honor that agreement. مظاہرین کا تعلق سرحدوں پر مقیم مختلف کمیونٹیز سے تھا جن کا کہنا تھا کہ اس علاقے سے سالانہ 40 ملین گاڑیاں گزرتی ہیں، اگر یہ شک لاگو ہو جاتی ہے تو مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ There are 40 million vehicles move across this border annually. You couldn't imagine the effect it would have for the communities here and for the economy on this island if we were to go back to a managed border. It's unthinkable. مظاہرین نے برطانوی حکومت پر الزام لگایا کہ وہ اپنی دھمکیوں اور دباؤ سے امن عمل کو متاثر کر رہی ہے۔ برطانوی حکومت نے اس مسئلے کا حل نکالنے کے لیے دسمبر کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ یورپ سے علیحدگی کے بعد برطانیہ نے سرحدوں پر موجود چیکنگ کے نظام کو تاخیر سے پیش کیا، جس پر آئرلینڈ کے شہریوں نے سخت تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ ہیوسٹن میں کراچی کی حبیب یونیورسٹی کے لیے فنڈ ریزنگ کی تقریب کا انعقاد ہوا جس میں 1 گھنٹے کے اندر $4 لاکھ کے عطیات جمع ہو گئے۔ یونیورسٹی کے صدر واصف رضوی نے حبیب یونیورسٹی کے بارے میں پریزنٹیشن دی اور پاکستان میں اعلیٰ تعلیم کی صورتحال پر روشنی ڈالی۔ خرم شہزاد رپورٹ کر رہے ہیں۔ ہیوسٹن میں کراچی کی حبیب یونیورسٹی کے لیے فنڈ ریزنگ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں 1 گھنٹے میں $4 لاکھ کے عطیات جمع کر لیے گئے۔ حبیب یونیورسٹی جدید تقاضوں سے ہم آہنگ معیاری تعلیم کی فراہمی کے باعث سمندر پار پاکستانیوں کی توجہ کا مرکز بن گئی، جس کے لیے پاکستانی امریکن کمیونٹی نے دل کھول کر عطیات دیے۔ اس موقع پر حبیب یونیورسٹی کے صدر واصف رضوی نے حبیب یونیورسٹی کے بارے میں پریزنٹیشن دی اور پاکستان میں اعلیٰ تعلیم کی صورتحال پر روشنی ڈالی۔ So Pakistan is those 2 green boxes, which is basically a steep drop. So it's perhaps the least complicated aspect of national development and how they correlate well with higher education. معروف پاکستانی امریکن بزنس ٹائکون شوکت دھنانی کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ وطن عزیز میں اعلیٰ تعلیم کے حصول کو سہل بنانے کے لیے سمندر پار پاکستانیوں کی مالی معاونت اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ دس از ٹو سپورٹ ہائر ایجوکیشن۔ پاکستان میں لوگ بہت ساری کازز سپورٹ کرتے ہیں لیکن ہائر ایجوکیشن کو سپورٹ کرنے کے لیے یہ پہلی کاز ہے۔ یہاں پہ اس وقت 550 سے زیادہ لوگ موجود ہیں۔ ہم سمجھ رہے تھے کہ 300 لوگ ہوں گے لیکن بہت زیادہ سپورٹ مل رہی ہے ہیوسٹن سے اور ہم کوشش کریں گے کہ ہائر ایجوکیشن کو سپورٹ کریں یہاں سے ہیوسٹن سے، کیونکہ اسی طرح ہم سوسائٹی کو چینج کر سکتے ہیں، پاکستان کے لوگوں کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ استقبالیہ کمیٹی کے سربراہ ممتاز ماہر نفسیات ڈاکٹر عاصم کا کہنا تھا کہ سمندر پار پاکستانی اعلیٰ تعلیم کی سہولتوں کے فروغ میں مالی معاونت کر کے ملک کی قسمت بدل سکتے ہیں۔ Overseas Pakistanis ہیں، they are here and they can support higher education in Pakistan, especially Habib University in Karachi, because they can, first and foremost, financially, they can support, and we are doing a lot for the scholarships. People are signing up for the scholarships for the students in Karachi. ممتاز مزاح نگار انور مقصود نے اپنے مزاح سے تقریب کے شرکا کو ہنسنے پر مجبور کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں دال اور گوشت سے مہنگی تعلیم ہے۔ کیا شوق کی باتوں کی تحریر ہوئی مشکل، تھے جمع قلم کاغذ پر کچھ نہ لکھا جاتا۔ چین کے علاوہ تقریباً سارے ملک دیکھ چکا ہوں۔ چین اس لیے نہیں گیا کہ چین خود پاکستان آ گیا۔ اے لیول، او لیول اور ٹیوشن نے امیروں کو غریب کر دیا۔ اے لیول اور او لیول اور ٹیوشنز نے امیروں کو غریب کر دیا ہے۔ امیر گھرانے کے بچوں کے لیے سانس لینے سے زیادہ ٹیوشن ضروری ہے، ان کے بغیر وہ زندہ نہیں رہ سکتے۔ دوران تقریب شرکا نے دل کھول کر عطیات دیے اور آئندہ بھی یونیورسٹی کی مالی معاونت کے لیے اپنے تعاون کا یقین دلایا۔ خرم شہزاد، 92 نیوز، ہیوسٹن۔ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملنے کی خوشی میں تحریک انصاف جرمنی کے صدر حبیب الرحمان قاضی اور فاروق بٹ کی جانب سے ڈارمسٹڈ میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا، جس میں تحریک انصاف جرمنی کے کارکنوں نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ عمران خان روز اول سے ہی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کے حامی تھے۔ انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں سے کیا ہوا اپنا دیرینہ وعدہ وفا کر دیا۔
असगर मिर्जा की रिपोर्ट। वज़ीर आज़म इमरान खान का ओवरसीज पाकिस्तानियों से किया गया देरीना वादा पूरा करके उन्होंने न सिर्फ 90 लाख लोगों के दिल जीते हैं, वहीं पर ये भी साबित कर दिया कि इमरान खान रोजे अव्वल से ही ओवरसीज पाकिस्तानियों को बहुत ज्यादा अहमियत देते हैं। इस खुशी को यादगार बनाने के लिए तहरीक इंसाफ जर्मनी के सदर हबीबुर रहमान काजी की जानिब से पार्टी कारकुनान के एजाज में डॉर्मस्टेड में एक अशाइये का एहतमाम किया, जिसमें फ्रैंकफर्ट, ऑफेनबाग और हॉनवर्ड से तहरीक इंसाफ के कारकुनों और पार्टी रहनुमाओं ने शिरकत की। इस मौके पर सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ जर्मनी फारूक भट्ट, अजीज शेरवानी, जावेद इकबाल कादरी और दीगर ने अपने ख्यालात का इजहार किया। सदर तहरीक इंसाफ जर्मनी हबीबुर रहमान काजी ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक मिलने पर तमाम शुरा को मुबारकबाद पेश की और कहा कि इमरान खान ने ये बिल पास करके ये साबित कर दिया कि उनकी जमात ही 90 लाख ओवरसीज पाकिस्तानियों की नुमाइंदा जमात है। अजीज शेरवानी जो गुज़िश्ता 2 दहाइयों से तहरीक इंसाफ के लिए जर्मनी में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे थे, उनका कहना था कि बैरून मुल्क आबाद पाकिस्तानियों को बहुत से मसाइल का सामना है। अब ये जिम्मेदारी जर्मनी में नौ मुंतखब क़यादत की है कि इन मसाइल को कैसे इक़्तिदार में बैठे लोगों तक पहुँचाते हैं। आखिर में फारूक भट्ट ने तमाम कारकुनों का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए दुआएं की, जिसके बाद कारकुनान की तवाज़ो रवायती खानों से की गई। असगर मिर्जा, 92 न्यूज़, डॉर्मस्टेड, जर्मनी। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में पीटीआई इंसाफ डॉक्टर फोरम के अहदेदारों ने दीगर साथियों के हमरा पार्टी को खैरबाद कहते हुए अवामी नेशनल पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क कौम को संगीन मसाइल से दो चार कर दिया। तब्दीली का नारा नाकाम हो चुका है। उमैर अली की रिपोर्ट। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में इंसाफ डॉक्टर्स फोरम के सदर डॉक्टर जमीर हसन ने दीगर अहदेदारों डॉक्टर हयात खान, डॉक्टर फिरोज शाह, डॉक्टर आरिफ और डॉक्टर तनवीर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि वजीर आजम इमरान खान की कारकर्दगी से मायूस हो चुके हैं। पीटीआई ने तब्दीली का नारा लगाया जो कि पूरा नहीं हुआ, बल्कि मुल्क संगीन मसाइल से दो चार हो चुका है और वजीर आजम इमरान खान आवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुके हैं। उनका मजीद कहना था कि वो अवामी नेशनल पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं और बाचा खान के नजरियात पर अमल करते हुए खुदाई खिदमतगार के तौर पर काम करेंगे और सियासी अमूर अंजाम देंगे। इमरान खान साहब जब हुकूमत में नहीं थे तो उनकी तकारीर और आवाम से किए गए वादों से इंतहाई मुतासर था, इसलिए हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हामी और वर्कर रहा। मगर दोस्तों, पिछले 3 सालों से हमने देखा कि इमरान खान का कोई वादा वफा न हो सका, बल्कि हुकूमत में आकर इमरान खान ने तमाम वो काम किए जिस पर वो कभी तनकीद किया करते थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अवामी नेशनल पार्टी सऊदी अरब के सदर डॉक्टर सैयद मुजम्मिल शाह का कहना था कि इंसाफ डॉक्टर्स फोरम के अरकान को एएनपी में शमूलियत पर खुशामदीद कहते हैं। एएनपी ने पख्तून कौम की नुमाइंदगी के अलावा मुल्क की दीगर अकाइयों के हुकूक के लिए आवाज बुलंद की और मुल्क को आइन के मुताबिक चलाने और जमहूरियत को मजबूत बनाने में किरदार अदा किया। बाचा खान बाबा से लेकर वली खान बाबा तक और आज असफंदियार वली खान साहब की सोच तक देखा जाए तो मुल्क की सियासत में इन जैसी दुरानदेश क़यादत किसी को मुयस्सर नहीं है, जो अमन और सलामती के अलावा एक ऐसे विजन की अक्कासी करते हैं जो आदल इंसाफ और अमन और सलामती को फ़रोग़ देती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़हूर खान लाला, गौहर अली खान और हबीब यूनुस समेत दीगर ने इज़हार ख्याल किया। उमैर अली, 92 न्यूज़, सऊदी अरब, रियाद। पंजाब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड ने दुबई में इंटरनेशनल बिजनेस कॉन्फ्रेंस का कामयाब इनेकाद किया। कॉन्फ्रेंस में पंजाब हुकूमत की नुमाइंदगी वजीर बराए इंडस्ट्री एंड कॉमर्स मियां असलम इकबाल ने की। तकरीब में यूएई में पाकिस्तानी सफीर पंजाब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड की सीईओ डॉक्टर आरिफा इकबाल, सूबाई वजीर फाइनेंस हाशिम जवाबख्त, हाउसिंग मिनिस्टर पंजाब असद खोखर समेत आलमी समाकारों और पाकिस्तानी कम्युनिटी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सैयद मुदस्सिर खुशनूद की रिपोर्ट में मज़ीद तफसीलात देखिए। एक्सपो 2020 में पाकिस्तानी पवेलियन आए रोज कामयाबियों के झंडे गाड़ रहा है और इसमें नवंबर माह पंजाब के नाम के तौर पर मनाया जा रहा है। पाकिस्तान इस वक्त गैर मुल्की सरमायाकारों की तवज्जो का मरकज बना हुआ है। पंजाब में सरमायाकारी के हवाले से दुबई में शानदार बिजनेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें गैर मुल्की सरमायाकारों समेत पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी की सरकर्दा शख्सियात ने शिरकत की। बिजनेस कॉन्फ्रेंस में मियां असलम इकबाल और पंजाब हुकूमत के नुमाइंदों ने शुरा को
पाकिस्तान खास तौर पर पंजाब में सरमाया कारी के हवाले से ब्रीफिंग दी। कॉन्फ्रेंस की कामयाबी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि तकरीब में तकरीबन $2 अरब के मुआहिदों के MOUs पर दस्तखत किए गए। वजीर बराए इंडस्ट्री एंड कॉमर्स मियां असलम इकबाल का कहना था कि $2 अरब के मुआहिदे पंजाब हुकूमत पर गैर मुल्की सरमायाकारों के एतमाद का इजहार है, जिनको पाकिस्तान में सरमायाकारी पर तहफ्फुज़ात हैं, हुकूमत उनको दूर करेगी। UAE में पाकिस्तानी सफीर और दीगर का कहना था कि पाकिस्तानी पवेलियन ने दुनिया में पाकिस्तान का मज़बूत तासुर उजागर करने में अहम किरदार अदा किया। दुबई एक्सपो 2020 के अंदर हमने भी अपनी प्रोडक्ट को शोकेस किया है पिछले 1 महीने से, पंजाब में स्पेशली, और इसके अंदर हमें बड़ी ख़तरख़ा कामयाबी मिली है। तकरीबन कोई 20 से ज़्यादा MOU हमने साइन किए हैं, स्पेशली कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर भी, मिनरल के भी और स्पेशल इकनॉमिक जोन के अंदर भी। तकरीबन कोई $2 बिलियन के करीब के MOUs, $2 बिलियन के MOUs आज साइन किए गए हैं। उसमें मेजर पार्ट जो है वो कंस्ट्रक्शन का है, देन स्पेशल इकनॉमिक जोन के अंदर इंडस्ट्रीज़ का है, और फिर उसके बाद माइंस एंड मिनरल का। 6 MOU साइन किए हैं और $1.6 बिलियन के हैं, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का गवर्नमेंट में आने के बाद सबसे पहला इनिशिएटिव भी यही था, रूडा को प्रमोट करना, और आज मेरा ख्याल है मेरी गवर्नमेंट का जो ख्वाब था शर्मिंदा तबीर होने जा रहा है इंशाल्लाह। आई थिंक जिस तरह से हम चाह रहे थे कि पोस्ट कोविड दुनिया जिस तरह बंद हो गई थी, उसके बाद जब किक स्टार्ट हुआ है तो इंशाल्लाह पंजाब जो है वो इसमें बड़ी बेहतर पेशरफ्त हो रही है। इन्वेस्टर फैसिलिटेशन सेल, तो इन्वेस्टर्स पे तो ख़ास फोकस है, उनके NOCs पे फिर एक ज़ीरो टाइम टू स्टार्ट भी कर दिया। जो प्रोविंशियल NOCs हैं वो हमने परमिशन ले रहे हैं गवर्नमेंट से कि उनको वो शुरू कर दें, बाद में उसकी जो चीज़ें होंगी लवाजमात पूरे होते हैं। हमने एक्सपो पे एक महीना एक रीजन को, एक प्रोविंस को एलोकेट किया हुआ है, तो दे हैड लॉट ऑफ अचीवमेंट्स। और आज वाला वी वर वेटिंग फॉर दिस एंड वी वर लुकिंग फॉरवर्ड टू। और मेरे लिए ख़ास तौर पे आज का इवेंट बहुत इंपॉर्टेंट था। अ लार्ज नंबर ऑफ MOU दे वर साइंड, और वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ भी हुए, नॉन पाकिस्तानी के साथ भी हुए, और आई थिंक वी आर ऑन द राइट ट्रैक। इंटरनेशनल बिजनेस कॉन्फ्रेंस में वजीर फाइनेंस पंजाब हाशिम जवां बख्त, हाउसिंग मिनिस्टर असद खोकर ने भी खुसूसी तौर पर शिरकत की। मुख्तलिफ नौयत के 17 MOUs पर मियां असलम इकबाल की मौजूदगी में दस्तखत किए गए। कैमरा टीम के साथ सैयद मुदस्सिर खुशनूद, 92 न्यूज़, दुबई, मुत्तहिदा अरब अमारात। मुत्तहिदा अरब अमारात के एक मशहूर फेसबुक फूडीज ग्रुप की जानिब से अपने सालाना डिनर का एहतमाम किया गया। फैमिली इवेंट में मेंबरान को गिफ्ट्स भी दिए गए। दिलकश तकरीब का अहवाल सैयद मुदस्सिर खुशनूद की इस रिपोर्ट में देखिए। अमारात के मारूफ फेसबुक फूडीज ग्रुप की जानब से सालाना डिनर का एहतमाम किया गया। इस इवेंट में मुख्तलिफ रेस्टोरेंट की तरफ से सवाल जवाब का सेशंस और गेम्स भी कराए गए, जिसमें शुरका को मुख्तलिफ फूड्स, वाउचर्स और गिफ्ट हैम्पर्स जीतने का मौका मिला। तकरीब की मेहमान खसूसी नामवर फिल्म एक्ट्रेस मॉडल आमना करीम थी। तकरीब के मेजबान शारिक रुबानी के साथ एडमिन टीम में इकरा शारिक, अरूज मोहम्मद रिजवी, तानी सुलमान रिजवी, सैयद गजनफर अली मौजूद थे। इस मौके पर पाकिस्तान सोशल सेंटर शारजा के डायरेक्टर फराज अहमद सदीकी ने भी खसूसी शिरकत की। फूडीज पर लोगों को इर्द गिर्द के मशहूर खाने पीने की जगहों के बारे में मालूमात फराहम की जाती हैं। इस तकरीब में भी शुरका को मजे मजे के खानों और उनको तैयार करने वालों के हवाले से आगाही दी गई। सैयद मुदस्सिर खुशनूद, मुत्तहिदा अरब अमारात। तुर्की के शहर बर्सा में सदर रजब तैयब एर्दोगान की AK पार्टी के ज़ेर एहतमाम ट्रेनिंग प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब हुई, जिसमें पाक तुर्क दोस्ती के चेयरमैन रुकन पार्लियामेंट अली शाहीन ने खुसूसी शिरकत की। बर्सा के अतातुर्क कांग्रेस एंड कल्चरल सेंटर में होने वाली इस तकरीब का नारा इल्म और तजर्बे को एक जगह जमा करना था। पार्टी पॉलिसी के मुताबिक ऐसी तकरीबात का मकसद से लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाना था। तकरीब से खिताब करते हुए तुर्क पार्लियामेंटेरियन चेयरमैन पाक तुर्क दोस्ती चेयरमैन अली शाहीन का कहना था, AK पार्टी के हेडक्वार्टर R&D और एजुकेशन प्रेसिडेंसी के जरिए 81 सूबों में ऐसी मालूमाती तकरीबात का इनाकात किया गया है। तरबियती प्रोग्राम्स में मुल्क की नामवर शख्सियात, मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी के माहिरीन को जमा किया गया, जो शुरका को अपने तजुर्बात से आगाह करेंगे। ऐसी तकरीबात में नौजवानों ने भरपूर शिरकत की और माहिरीन से सवालात के जरिए मालूमात हासिल की। आखिर में उन्होंने गाजी अंताब पीपल्स एसोसिएशन के अरकान के वफ्द और सदर बिलाल से मुलाकात की और प्रोग्राम में शरीक मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। तुर्की के शहर शाह कोई के साहिल से 195
غیر قانونی تارکین وطن کو فشنگ بوٹ سے پکڑا گیا، جن کا PCR ٹیسٹ کرنے کے بعد کرکا ریلی پہلوان کو رپورٹ سینٹر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ پولیس نے مزید کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ شاکوئی کوسٹ گارڈ کمانڈ کی ٹیمیں جو ساحل پر گشت کرتی ہوئی ماہی گیری کی اس کشتی کو روکا جس پر انہیں شک تھا۔ کشتی پر کنٹرول کے دوران یونان جانے کی کوشش کرنے والے 195 غیر قانونی تارکین وطن کو پکڑا گیا۔ تارکین وطن کو کشتی کے ذریعے شاکوئی پورٹ پر لایا گیا اور ان کی خوراک اور پانی کی ضروریات کو پورا کیا گیا۔ تارکین وطن کا کہنا تھا کہ وہ بھوکے اور پیاسے تھے۔ بندرگاہ پر کارروائی کے بعد تارکین وطن کو رات گزارنے کے لیے شارکوئی میں طلبہ کے ہاسٹل میں رکھا گیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وہ بہتر زندگی کے لیے یونان اور اٹلی جانا چاہتے ہیں۔ ایجنٹوں کو ہم نے $6000 ادا کیے۔ کشتی کے مالک سے بھی تفتیش کی جا رہی ہے۔ کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے حکومت پنجاب کے احکامات کی روشنی میں چکوال ضلع انتظامیہ کی جانب سے DC11 اور DPO11 کے مابین دوستانہ کرکٹ میچ کھیلا گیا۔ DC11 نے فتح اپنے نام کی۔ ریاض انجم رپورٹ کریں گے۔ پنجاب حکومت کا کھیلوں کو فروغ دینے اور صحت مندانہ سرگرمیوں کی ترویج کا ویژن چکوال کی ضلع انتظامیہ بھی پیش DC11 اور DPO11 کے درمیان دوستانہ کرکٹ میچ کا انعقاد کیا گیا۔ میچ کو دیکھنے کے لیے مقامی لوگوں کی بڑی تعداد گراؤنڈ میں موجود رہی۔ ڈپٹی کمشنر اور DPO چکوال نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ہم سب مل کر کرکٹ کے کھیل کو فروغ دینے میں کردار ادا کرتے رہیں گے۔ جہاں پہ ہماری آفیشیل ڈیوٹیز ہوتی ہیں اور دوسری چیزیں ہوتی ہیں، اس میں ساتھ ساتھ کھیلوں کی سرگرمیوں کو بھی ہم پوری طرح فروغ دیں اور یہ احساس پیدا کریں کہ جو صحت مندانہ سرگرمیاں ہیں وہ ضرور چکوال میں ان کو فروغ دیا جائے۔ پولیس کے اہلکار ہیں اور جو ڈپٹی کمشنر آفس میں جو ہمارے ڈفرینٹ لائن ڈپارٹمنٹس ہیں، ان کے جو سرکاری ملازمین ہوتے ہیں، ان کو اتنا ٹائم نہیں ملتا سپورٹس کھیلنے کا۔ 8 اوورز کے میچ میں DPO11 نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 136 رن سکور کیے، جبکہ DC11 کی ٹیم نے بآسانی ہدف حاصل کر کے فتح اپنے نام کی۔ فاتح کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد ریاض انجم، 92 نیوز چکوال۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔